खुशामदीद अहम खबरों के साथ मैं हूं सादिया और मैं हूं हाफिज मोहम्मद अवैस। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे इंतहाई अहम खबर से। अमरीकी डॉलर की कीमत में रिकॉर्ड इजाफा और रुपए की कीमत में मजीद कमी वाक़ हुई है। डॉलर मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 5 रुपए 81 पैसे का होशरुबा इजाफा हुआ है। डॉलर का लेन देन 221 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर जारी है। गुज़िश्ता रोज इंटरबैंक में डॉलर की कीमत 215 रुपए 19 पैसे रिकॉर्ड की गई थी, जबकि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी मनफी रुझान देखा जा रहा है। 100 इंडेक्स में 200 पॉइंट से ज्यादा कमी रिकॉर्ड की गई है। इस पर बात भी करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आज न्यूज के बिजनेस एडिटर इमरान सुल्तान और नुमाइंदा सफदर अब्बास। सबसे पहले आपकी जानिब आ जाते हैं इमरान सुल्तान। मुसलसल हम देख रहे हैं कि डॉलर की कीमत में इजाफा हो रहा है, वैल्यू रुपए के नीचे गिरती चली जा रही है। नई हुकूमत के आने से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कुछ फर्क आएगा? नई हुकूमत अभी आई कहाँ है। बात ये कि जो जिस तरह से ये हुआ, एक पॉलिटिकल सिनेरियो पाकिस्तान में चेंज हुआ है और उस सिनेरियो ने बिल्कुल हर चीज जो है वो उलट पलट कर रख दी है, क्योंकि सारा का सारा मसला था आईएमएफ के प्रोग्राम का। और आपने देखा कि इससे पहले जब आईएमएफ के साथ नेगोशिएशंस वगैरह चल रहे थे और नॉन लीग ने जो फ्रंट उनकी शराइत थी फ्रंट लोडेड वो सारी पूरी कर दी थी। और उसके बाद चूंकि बड़ी हार्ड लाइन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टुवर्ड्स आईएमएफ, उन्होंने आईएमएफ प्रोग्राम को बड़ा क्रिटिसाइज किया। और जाते जाते फरवरी में जब खान साहब की हुकूमत जाने वाली थी, उससे पहले वो ऑयल प्राइसेस को फ्रीज करके चले गए थे और साथ ही साथ बिजली की कीमतों में भी उन्होंने कमी कर दी थी, डिस्पाइट द फैक्ट कि उन्होंने ही एक प्रोग्राम आईएमएफ का साइन किया था। तो इस हुकूमत को, शहबाज शरीफ हुकूमत को बहुत उसकी भारी कीमत अदा करनी पड़ी। दैन उसके बाद इन्होंने भी प्राइसेस आके बढ़ाई और आईएमएफ प्रोग्राम को कंटिन्यू करना चाहा। लेकिन अब बात यह है कि इस वक्त ऑन प्रैक्टिकल पर्पज शहबाज शरीफ साहब हमें इस्लामाबाद में नजर आ रहे हैं। सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, केपी में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पंजाब में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाने जा रही है। तो उस आईएमएफ प्रोग्राम का प्लान क्या होगा, वो उस प्रोग्राम की अपनी हकीकत क्या होगी। और फिर दूसरा चीज ये कि अगर इलेक्शन, क्योंकि अब इनविटेबल है अगली इलेक्शन नवंबर वगैरह में जो बात की जा रही है, तो अगर ये हुकूमत इलेक्शन कॉल कर देती है तो ये हुकूमत फिर एक आप समझे कि इंटरिम गवर्नमेंट हो जाएगी, उबूरी हुकूमत हो जाएगी, निगरान हुकूमत आएगी। तो आईएमएफ कभी भी निगरान हुकूमत से, उबूरी हुकूमत से मामला तय नहीं करता। वो जो फुल फ्लैज गवर्नमेंट होती है, जो मैंडेट लेकर आती है, उसके साथ अपने प्रोग्राम तय करता है। तो ये आईएमएफ प्रोग्राम जो है ये स्टेक के ऊपर लग जाएगा। और आपको पता है कि इस वक्त हमें अपनी जो पूरी फाइनेंसिंग है, फॉरेन फाइनेंसिंग, उसके लिए तकरीबन 30 से 35 अरब डॉलर की हमें जरूरत है। हम तो सिर्फ 1 अरब और 1.5 अरब डॉलर के प्रोग्राम को लेकर इस वक्त बैठे हुए हैं। तो आईएमएफ प्रोग्राम आपको मिलता है, उसका लेटर ऑफ कंफर्ट आपको मिलता है। तो आपके जितने भी मल्टी जो आपके बायर्स हैं या आपके जो रिलेशंस हैं, बायलैटरल हुए, मल्टीलैटरल एजेंसीज हुई, वो आपको उस कंफर्ट के ऊपर पैसे दे देते हैं। तो ये तो आईएमएफ प्रोग्राम खुद स्टेट के ऊपर लग गया। अब दूसरी बात यह है कि इतना हार्ड स्टांस लेकर जब आप पॉलिटिकल इकोनॉमी जो है वो बिल्कुल बुरी तरीके से डिस्टर्ब है, तो यही असर होगा। सारी चीजें प्लान के हिसाब से मतलब स्मूथ। इमरान, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी तो अपनी जगह मौजूद है, जिस तरह से आपने सारी बात बताई भी, लेकिन हमें तो ये बताया गया था और आईएमएफ ने भी अब से 2 दिन पहले 3 दिन पहले उसका बाकायदा ऐलान भी किया था कि स्टाफ लेवल अग्रीमेंट हो चुका है। और प्राइम मिनिस्टर ने भी ये कहा था कि अब से चंद दिनों में, और फाइनेंस मिनिस्टर ने भी इस बात को सेकंड किया था कि हमें आईएमएफ की किस्त मिल जाएगी और कुछ स्टेबिलिटी आएगी, लेकिन फिर वो हुआ नहीं। देखिए, उसकी सबसे बड़ी वजह मैं यही बता रहा हूँ ना कि उस हुकूमत से कहा था ना, वो हुकूमत ही नहीं रहेगी और आप चले जाएंगे इलेक्शन के ऊपर। तो बीच का ये गैप होगा, इस गैप में ये बन जाएगी इंटरिम गवर्नमेंट। अगर ये निगरान हुकूमत आएगी तो निगरान हुकूमत का मैंडेट नहीं है आईएमएफ के साथ, या आईएमएफ कभी भी उनके साथ जो है कंफर्ट फील नहीं करेगा, उस प्रोग्राम को कंटिन्यू नहीं करेगा। तो ये प्रोग्राम तो हॉल्ट हो जाएगा। प्रोग्राम हॉल्ट हो जाएगा तो आपके पास पैसे कहाँ से आएंगे? आपको जो 30-35 अरब डॉलर पूरे साल के लिए चाहिए, वो फाइनेंसिंग कहाँ से होगी आपके पास? दैट्स $1 मिलियन क्वेश्चन। कि अगर, क्योंकि इस वक्त, अच्छा, और ऐसा भी नहीं है कि खान साहब ने कहा कि हम आईएमएफ के साथ अच्छी वो करते, वो तो आईएमएफ के साथ इसके ऊपर बात होती रही कि लूट लिया जनाब, लूट लिया जनाब। हालांकि आपको याद होगा
کہ پچھلی گورنمنٹ میں غلام سرور احوان صاحب جب گورنر پنجاب تھے تو ان کا ایک کلپ بڑا وائرل ہوا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ صرف $1 ارب IMF ہمیں دے رہا ہے اور ہم سے سب کچھ اس نے لکھوا لیا ہے. یاد ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر تھا, سب سے اس کے اوپر بڑی باتیں ہوئی. تو اب بات یہ ہے کہ یہ سیاسی عدم استحکام. اچھا اس سے پہلے پنجاب حکومت کی بات کر لیں. حمزہ شہباز جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ اب وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے, چودھری پرویز الہی کے پاس جائے گی اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس. لیکن نمبر گیمز ہے, 4-5 نمبر. رانا ثنا نے کل کہا کہ اگر 5-6 لوگ نہیں جاتے تو چودھری پرویز الہی جو ہے وہ ڈھونڈتے ہی پھریں گے اپنی حکومت کے لیے بھی. تو یہ جتنا سیاسی عدم استحکام ہے یہ اس وقت اس ملک کی معیشت کو تباہ کر رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ڈالر کی قیمت کو پر لگ گئے تو لوگ جو ہے اپنے روپیہ اکاؤنٹ نکال کے پیسہ نکال کے اور جا کے عمران آپ کا پوائنٹ ہم نے حاصل کر لیا. تازہ ترین صورتحال بھی ذرا جان لیتے ہیں. صفدر عباس ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. صفدر, ایک تو تازہ ترین صورتحال جاننا چاہتے ہیں کہ کتنا زیادہ اضافہ ہوا ہے اس وقت, فیکٹس کیا ہیں. دوسرا یہ کہ ٹریڈرز کیا سوچ رہے ہیں, انویسٹرز کتنے اعتماد رکھتے ہیں اب ڈالر پر. آج بالکل سادیہ, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈالر کی قیمت میں مسلسل اضافے کا سلسلہ جاری ہے. کل بھی ہم نے ڈالر کی قیمت میں نمایاں اضافہ دیکھا تھا. آج بھی انٹر بینک میں کاروبار کے آغاز سے ہی ڈالر کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ شروع ہوا. وہ اب تک $5.81 تک پہنچ چکا ہے. اس کے بعد انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت ریکارڈ ہائی پہ یعنی کہ $221 پر ٹریڈ کر رہی ہے. انویسٹر کی جانب سے کافی صورتحال جو ہے وہ گمبھیر بتائی جا رہی ہے. انویسٹرز کا یہ کہنا ہے کہ جو مارکیٹ ایکسپرٹس بھی کہتے آ رہے ہیں کہ جو ملک کی غیر سیاسی صورتحال ہے اس کے اندر کافی غیر یقینی کی بے چینی کی سی کیفیت پائی جا رہی ہے. اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف انٹر بینک میں بلکہ اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے. اور ساتھ ہی ہم اس کا اثر کیپٹل مارکیٹ یعنی کہ اسٹاک ایکسچینج پر بھی دیکھ رہے ہیں. وہاں پر کل بھی منفی رجحان دیکھا گیا تھا. آج بھی وہاں پہ کاروبار کا آغاز پازیٹو ہوا تھا لیکن اب وہ بھی نیگیٹو جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے. اور انڈیکس جو وہ 41,000 کے آس پاس ہی ٹریڈ کر رہا ہے. جی اچھا صفدر, آپ سے مزید ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں میں. یہ بتائیے گا کہ 200 پوائنٹس کی کمی ہوئی تھی آج اور گزشتہ روز بھی گراوٹ دیکھی گئی, تو اس میں کیا بتایا جا رہا ہے انویسٹر کی جانب سے؟ کیا صرف ایک پولیٹیکل انسرٹنٹی ہی وجہ ہے یا ملک کے اندر جو ڈالر کے ذخائر ہیں ان کی کمی ہے, اس کا بھی کوئی رول نظر آ رہا ہے اس پورے چیز کے اندر؟ دیکھیں, جو ہماری مارکیٹ میں کیپٹل مارکیٹ میں انویسٹر سے بات کی تھی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ملک کی غیر یقینی سیاسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے خاص طور پر پرسوں کے الیکشن کے بعد سے, تو سرمایہ کافی تذبذب کا شکایت دکھائی دے رہے ہیں. نہ صرف سیاسی فروغ کا رجحان مارکیٹ میں دیکھا جا رہا ہے بلکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انویسٹرز اپنا پیسہ بھی مارکیٹ سے نکال رہے ہیں اس سچویشن میں. تو بتایا جا رہا ہے کہ مارکیٹ کل بھی نیگیٹو تھی, ابھی نیگیٹو مارکیٹ امپیکٹ کر رہی ہے. تو یقیناً اس کی وجہ غیر یقینی سیاسی صورتحال ہی بتائی جا رہی ہے. اس کی وجہ سے انویسٹر جو ہے وہ سائڈ لائن ہونے کو ترجیح دے رہے ہیں. جی, غیر یقینی کی صورتحال ہے جس کی وجہ سے انویسٹر سائڈ لائن ہو رہے ہیں, اپنے پیسے نکال رہے ہیں. ساتھ موجود تھے صفدر عباس اور اس سے پہلے بزنس ایڈیٹر عمران سلطان. آپ دونوں کا بہت شکریہ. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف